इंसानी हकूक़ के आलमी दिन के मौका पर ओवरसीज़ कश्मीरी रहनुमाओं ने दुबई में मुनफरद अंदाज में मोमबत्तियां बजाकर एहतजाज रिकॉर्ड कराया। आमतौर पर मोमबत्ती जलाकर एहतजाज रिकॉर्ड करवाना उम्मीद की किरण की अलामत समझी जाती है, लेकिन मोमबत्ती बुझाकर मुनफरद अंदाज में एहतजाज रिकॉर्ड कराना, इस बारे में कश्मीरी रहनुमाओं से जानने की कोशिश की तो उनका कहना था कि 73 साल से कश्मीर का मसला हल तलब है। अक़वाम मुत्तहिदा समेत आलमी ताकतों ने हमें मायूस किया। 73 ईयर से हिंदुस्तान मासूम कश्मीरियों पर जुल्म कर रहा है, लेकिन आलमी इदारे खामोश हैं। हम आलमी इदारों से मायूस हो चुके हैं, इसलिए मोमबत्ती बुझाकर एहतजाज किया गया। सीनियर रहनमा जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट सिद्धार्थ अनवर एडवोकेट का कहना था। हम ये समझते हैं कि जो इंसानी हकूक़ के इस आलमी दिन के मौका के ऊपर हम ये समझते हैं कि मसला कश्मीर और कश्मीरियों के जुल्म और जबर के ऊपर अक़वाम मुत्तहिदा की मुजरमाना खामोशी खुद एक सवालिया निशान है। और मसला कश्मीर भी उतना ही पुराना है जितनी अक़वाम मुत्तहिदा की उम्र पुरानी है। और आज जब दुनिया के अंदर 200 के करीब ममालिक आज़ाद हैं, तो रियासत जम्मू कश्मीर के लोग हिंदुस्तान, पाकिस्तान और चाइना की 3 न्यूक्लियर पावर के दरमियान सैंडविच बने हुए हैं। हम ये समझते हैं कि जहाँ बैनुल अक़वामी साम्राज्य मसला कश्मीर के जुल्म और जबर और इंसानी हकूक़ की पामालियों के ऊपर अपने माशी मफादात की वजह से खामोश है, चूँकि उसको एक तरफ हिंदुस्तान की 1 अरब 31 करोड़ की मार्केट है और दूसरी तरफ पाकिस्तान की 21 करोड़ की मार्केट और जियो पोलिटिकल इम्पोर्टेंस है। इसलिए रियासत जम्मू कश्मीर को हम ये समझते हैं कि न्यूक्लियर टेस्ट लेबॉर्ट्री बनाने के बजाय उसको हिंदुस्तान, पाकिस्तान, चाइना के दरमियान दोस्ती का, अमन का, तजारत का पुल बनाया जाए। और रियासत जम्मू कश्मीर की कौम की आज़ादी न सिर्फ कश्मीरी कौम की आज़ादी होगी, बल्कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान, चाइना के करोड़ों इंसानों की गुर्बत, जालत, अफलास और दहशत गर्दी से आज़ादी होगी। और आज के इस मौके के ऊपर हम दुनिया से ये मुतालबा करते हैं कि जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के चेयरमैन मौजूदा तहरीक के तर्जमान यासीन मलिक, जिनकी ज़िंदगी को बहुत ख़तरात लाहक हैं ताहाड़ जेल के अंदर, मकबूल बट शहीद के बरदर असगर, ज़हूर बट, हुर्रियत रहनमा शबीर शाह, आसिया इंद्राबी और पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर हमारे साफ़ी दोस्त राजा तनवीर अहमद को गैर मशरूत तौर पर रिहा किया जाए और उनकी तबी सहूलतें फराहम की जाएँ। जैसा आप कह रहे हैं कि 73 साल से मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा भी इतने अरसे से बना हुआ है और कश्मीर का मसला भी इतना ही पुराना है, तो जब आप 73 साल से इस मसले को आलमी ताकतों ने नहीं देखा, आलमी इदारों ने नहीं देखा, तो आप अभी भी उनसे उम्मीद लगाए बैठे हैं और अभी उनसे ही मुतालबा करते हैं। आज हमने इसीलिए एक अनोखा अंदाज से मोमबत्तियाँ बुझाकर एहतजाज किया है, क्योंकि मोमबत्तियाँ जलाना उम्मीद की किरण की निशानी होती है। जबकि आज हम मायूसियों की तरफ दुनिया के इन इदारों से मायूस होकर हम समझते हैं कि अब तमाम दुनिया के मज़लूम इंसानों से हम मिलकर आज़ादी हासिल करने की कोशिश करेंगे। हम ये समझते हैं कि हम एक नई जदोजहद की तरफ जाएंगे और वो नई जदोजहद हम हिंदुस्तान और पाकिस्तान के किसानों, मज़दूरों, साफ़ियों, तुलबा से मिलकर इस खित्ते की आज़ादी की बात करें तो हम के लिए जदोजहद करेंगे। और यही वो शुरुआत होगी जो सरमायादारी से, साम्राज्यत से और बैनुल अक़वामी अजारादारियत और कब्ज़ागिरी से कौमों को और इंसानों को आज़ाद करेगी। रहनुमाओं का कहना था, रियासत जम्मू कश्मीर के शहरी भी इंसान हैं और कौमी आज़ादी उनका हक है। साफ़ी रिजवान अशरफ का कहना था। आज 10 दिसंबर को इंसानी हकूक़ के आलमी दिन के मौका पर हम रियासत जम्मू कश्मीर के शहरी जिस बर्बरियत, जुल्म, महकूमी और बेचारगी का शिकार हैं, हम यकीनन महसूस करते हैं कि पूरी दुनिया के महकूमों और पूरी दुनिया के अंदर इसी तरह के जिस तरह के रियासत जम्मू कश्मीर के शहरियों के हालात मैसर हैं, इस तरह के हालात में रहने वाले लोगों को किस तरह की कंडीशन में उन्हें ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर किया जा रहा है। तो हम आज इंसानी हकूक़ के आलमी दिन के मौका पर इस सारी तकलीफ़, दुख, महरूमियों को इनका एहसास करते हुए हम ये कहना चाहते हैं कि इंसानी हकूक़ की आलमी तंजीमें, आलमी इदारे या जो आलमी ठेकेदार जो इंसाफ के बने हुए हैं, वो किसी को किसी तरह की कोई वो आसानी या सहूलत या इंसाफ नहीं मुहैया कर सकते। इसलिए जो भी रियासत जम्मू कश्मीर के शहरियों से लेकर दुनिया के किसी भी खित्ते के अवाम वो अगर इंसाफ के तलबगार हैं, उन्हें अगर इंसाफ चाहिए तो वो यकीनन उन्हें ख़ुद उठना होगा। रियासत जम्मू कश्मीर के तनाज़र में एक बिल्कुल इंसानी मामला है, एक कानूनी और आइनी मामला है
کہ اقوام متحدہ اور عالمی ادارے یہ ریاست جموں کشمیر کے شہریوں سے یہ چیز کمٹ کر چکے ہیں کہ انہیں ان کا بنیادی انسانی حق ملنا ہے، کہ جو کہ حق خود ارادیت ہے، لیکن اس پہ بھی ابھی تک وہ لے دے کر رہے ہیں، اس کے اوپر انہیں یہ حق بھی یقیناً نہیں دیا جا رہا۔ آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہندوستانی مقبوضہ حصے میں یاسین ملک سمیت ساری قیادت، سیاسی قیادت وہ یقیناً سلاحوں کے پیچھے ہے، اور پاکستانی زیر انتظام علاقوں میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے گلگت بلتستان میں بھی، اور ابھی بھی آزاد کشمیر کے اندر ہمارے صافی دوست تنویر احمد پابند سلاسل ہیں۔ تو اس طرح کے جبر اور تشدد اور اس طرح کی تمام کارروائیوں کی ہم بھرپور انداز میں مذمت کرتے ہیں، اور آج کے دن کے حوالے سے یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ انسانوں کو زندہ رہنا دیا جائے۔ گزشتہ 7 دہائیوں سے کشمیری اپنی آزادی کی جدوجہد کر رہے ہیں، لاکھوں جانوں کا نذرانہ دے چکے ہیں۔ ہندوستان کشمیریوں پر ظلم کے پاٹ توڑ رہا ہے، کشمیریوں کی نسل کشی جاری ہے، لیکن اقوام متحدہ کی خاموشی لمحہ فکریہ ہے۔ سیاسی رہنما بشر کا کہنا تھا، آج انسانی حقوق کے عالمی دن کے حوالے سے یہ میسیج دینا چاہ رہا ہوں اقوام متحدہ کو کہ اقوام متحدہ نے کشمیریوں سے 70 سال پہلے ایک وعدہ کیا تھا کہ کشمیریوں کو حق خود ارادیت دیا جائے گا، پاکستانی اور بھارتی افواج کا انخلاء کشمیر سے کیا جائے گا، مگر کشمیری ابھی تک آپ کے اس وعدے کے ایفا ہونے کے انتظار میں ہیں، اور جو اکراس دا بارڈر انڈیا کی سائڈ پہ اور پاکستان کی سائڈ پہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، اور کشمیر کے نام پر میں سمجھتا ہوں کہ برِ صغیر کے 1.5 کروڑ انسانوں کا استحصال ہو رہا ہے۔ اس لیے اس تصفیے سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ کشمیر کے 1.5 کروڑ انسانوں کی اور برِ صغیر کے 1.5 ارب انسانوں کی جان چھڑائی جائے، اور اقوام متحدہ کو اپنا وہ وعدہ پورا کرنا چاہیے، ان کو کشمیریوں کو حق خود ارادیت دیا دے۔ انسانی حقوق کا عالمی دن جس طریقے سے منایا جا رہا ہے، تو پوری دنیا یہی توقع کرتی ہے، جہاں جہاں دنیا میں انسان کے ساتھ زیادتی اور جبر کا سامنا ہے، غربت اور افلاس کا سامنا ہے، اور اگر ہم پاکستان اور خطۂ جنوبی ایشیا کی بات کریں تو ہمیں سب سے پہلے کشمیر نظر آتا ہے، جو تنازع کشمیر تقریباً 73 سال سے جو ہے وہ 2 نیوکلر طاقتوں کے درمیان جو ہے وہ تنازع بنا ہوا ہے، جس سے انسانی جانیں، ہزاروں انسانی جانیں ضائع ہو چکی ہیں۔ اس طرف توجہ کرنے کا بھی دن ہے یہ، خاص طور پر اقوام عالم کو اس طرف توجہ اس وجہ سے بھی دینی چاہیے کہ دونوں ملکوں کے پاس ایٹم بم ہیں، اور جس طرح کی قیادت اب دنیا میں پھیل رہی ہے، جس طرح کی جمہوریتیں دنیا میں پھیل رہی ہیں، یہ کوئی بڑا فساد اور بڑی نیوکلر وار کا بھی پیش خواہ ثابت ہو سکتا ہے، اور دوسری طرف کشمیریوں کو بھی اپنے حقوق کی جد و جہد کے لیے کچھ ایسا طریقہ کار واضح کرنا چاہیے کہ ان کے مسائل اور ان کے لیڈر جو مختلف بھارتی ضلعوں میں ہیں، جو پاکستانی میں پابند سلاسل ہیں، مسائل کا شکار ہیں، وہ مسائل ان کے سالو کیے جائیں، اور وہ مسائل اسی وقت سالو کیے جا سکتے ہیں کہ جب کشمیری آؤٹ آف دا باکس اب سلوشن کریں، ڈپلومیسی کریں، بہت جارحانہ قسم کی ڈپلومیسی کرنی پڑے گی، کیونکہ دنیا میں اب دور تبدیل ہو چکا ہے، خاص طور پر عسکری جو جدوجہد ہے اس کا خاتمہ نظر آتا ہے، خاص طور پر اس نئی صدی کے بعد، اور ضروری ہے کہ اپنی بات پہنچانے کے لیے کوئی لاہے عمل اختیار کیا جائے، اور پلان کوئی 1 مہینے 1 ہفتے کا نہیں ہوتا، بلکہ آزادی کے لیے، حقوق کے لیے جب پلاننگ کی جاتی ہے تو 5 سال 10 سال 20 سال کی پلاننگ کی جاتی ہے، اور اس پر پھر عمل کیا جاتا ہے۔ تو انسانی عالمی حقوق کے دن پر یہی گزارش ہوگی خاص طور پہ کشمیری قوم سے کہ مسئلہ آپ کا ہے، اور جس کی وجہ سے پورا خطہ مسائل کا بھی شکار ہے، اور دونوں طرف کی قیادت پہ بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور اقوام عالم پر بھی کہ اس مسئلے کو ضرور دیکھا جائے۔ اقوام عالم سے مایوس کشمیری سیاسی رہنماؤں نے ریاست جموں کشمیر کی آر پار سیاسی اسیران یاسین ملک، شبیر شاہ، صحافی تنویر احمد سمیت تمام رہنماؤں کی غیر مشروط طور پر رہا کرنے کا بھی مطالبہ کیا، اور ساتھ ساتھ پوری دنیا میں کشمیریوں سے بھی اپیل کی کہ تمام کشمیریوں کو اپنی آزادی کے لیے متحد ہو کر خود جدوجہد کرنی ہوگی۔ راجہ اسد، لیڈنگ نیوز، دبئی۔